अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन करम, बहुत से ऐसे भाई और बहनें जिनका मुझसे रब्ता हुआ और जो अक्सर इस वजह से परेशान रहते हैं कि वो चाहते हैं कि उनकी शादी उनके पसंद की जगह में हो, लेकिन उसमें कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। घर में कोई मानता नहीं है। मिसाल के तौर पर वालिदा नहीं मानती या वालिद साहब नहीं मानते, या उसके अलावा कोई भी रुकावट हो, कोई भी परेशानी हो। आप चाहते हैं कि आपकी शादी आपके पसंद के मुताबिक हो, क्योंकि रिश्ता करना एक नेक अमल है, निकाह करना एक नेक अमल है। इसके अलावा निकाह के बग़ैर ताल्लुकात रखना ये नाजायज़ अमल है, ठीक है। तो आप कोशिश करें, इस नाजायज़ अमल में अगर मुब्तला हैं तो उसको जल्द से जल्द नेक अमल में तब्दील करें। मसलन आप जो रिलेशनशिप में हैं, आपका निकाह नहीं हुआ, तो आप कोशिश करें कि उसको निकाह में तब्दील कर दें ताकि आप इस गुनाह से बच जाएं। सामीन कराम, आप इस वीडियो को इसीलिए देखने आए हैं कि आपका रिश्ता वहाँ पे नहीं हो रहा। आप चाहते हैं कि आपकी शादी पसंद की जगह में हो, लेकिन रुकावटें ख़त्म नहीं हो रही। तो उसके लिए अक्सर भाई और बहनें राब्ता करते हैं, परेशान होते हैं और कहते हैं कि इस बारे में कोई अच्छा सा वजीफ़ा हो तो हमें ज़रूर बताइए। ख़ासकर कभी लड़का नहीं मानता, कभी लड़की नहीं मानती, इस तरह बातें हो रही होती हैं, लेकिन शादी के लिए, निकाह के लिए वो राज़ी नहीं होती। तो इसके लिए आपको मैं एक बेहतरीन अमल बताऊंगा। चाहे लड़का नाराज़ है, वो नहीं मान रहा शादी के लिए, या लड़की नाराज़ है, वो नहीं मान रही शादी के लिए, या घर में वालिदैन या कोई और रुकावट बना हुआ है, वो आपकी शादी नहीं होने दे रहा, वो राज़ी नहीं है कि आप लोगों की शादी हो, तो उसके लिए एक बेहतरीन अमल है, नोट कर लें। इसको इंशाअल्लाह आप कर लेंगे, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि करने वाली ज़ात तो अल्लाह की है। आपने इसको यकीन के साथ करना है। इंशाअल्लाह इसका आप फ़ायदा ख़ुद देख लेंगे कि आपने इस अमल को फजर के वक़्त करना है। पहले मैं बता दूं कि आपने सूरतुल फ़ातिहा को, सूरतुल फ़ातिहा का ये वजीफ़ा है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सामीन कराम, इस सूरत को आपने सुबह फजर के लिए जब आप उठें तो कोशिश करें थोड़ा सा जल्दी उठें। जैसे ही फजर की नमाज की आज़ान हो जाए तो आपने 2 रकात फजर की सुन्नतें अदा करनी है। जब फजर की पहली 2 रकात सुन्नतें अदा कर लें, उसके बाद आपने ये वजीफ़ा करना है और उसके बाद आपने फजर की 2 रकात फ़र्ज़ अदा करनी है। सामीन कराम, इस अमल को आपने 40 दिन करना है। आप सोच रहे होंगे 40 दिन बहुत ज़्यादा है, तो देखें, जितने इंसान को ख्वाहिश होती है उसके लिए उतनी बड़ी कुर्बानी भी देनी होती है। आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, अगर आपकी किस्मत में लिखा हुआ, अगर अल्लाह ने चाहा, तो इंशाअल्लाह आपकी शादी जहाँ आप चाहते हैं वहीं पे ही होगी। लेकिन आपने यकीन के साथ इस अमल को करना है। 40 दिन कर लें, मेरे कहने पर एक मरतबा इस अमल को कर लें, आज़मा लें। इंशाअल्लाह अगर आपकी शादी वहाँ पे ना हुई तो फिर आके मुझे कहना। बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। इसका अमल मैं बता दूँ, सुबह फजर के लिए आप उठ गए, 2 रकात आपने सुन्नतें भी अदा कर ली, उसके बाद आपने सूरतुल फ़ातिहा को 40 मरतबा पढ़ना है और शुरू में बिस्मिल्लाह भी पढ़नी है। यानी 40 मरतबा आप सूरतुल फ़ातिहा को पढ़ें और हर मरतबा शुरू में उसके बिस्मिल्लाह को भी मिलाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम पूरी सूरत पढ़ें, फिर दूसरी मरतबा फिर बिस्मिल्लाह पढ़ें और फिर पूरी सूरत पढ़ें, तीसरी मरतबा फिर बिस्मिल्लाह पढ़ें, फिर पूरी सूरत पढ़ें। इसी तरीके से आपने 40 मरतबा इसी तरह आपने 41 मरतबा सूरतुल फ़ातिहा को पढ़ना है और उसके बाद
آپ نے فجر کی نماز کی 2 رکعت جو فرض ہوتی ہیں، اگر لڑکے ہیں تو وہ مسجد میں یہ وظیفہ کریں، لڑکیاں ہیں تو گھر میں یہ وظیفہ کریں۔ 2 رکعت آپ فجر کی نماز کی فرض ادا کر لیں، اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اپنے مقصد کے لیے، اور یہ بات یاد رکھیں کہ دعا میں آپ نے الحمدللہ رب العالمین اور آپ نے درود شریف لازمی پڑھنی ہے، اور ساتھ میں آپ اپنے مقصد کے لیے، آپ جہاں چاہتے ہیں وہاں شادی کرنے کے لیے دعا کریں۔ سامعین کرام، دو باتیں میں آپ کو بتا دوں جن پر آپ نے لازمی عمل کرنا ہے۔ ایک بات یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو 40 دن کرنا ہے اور مسلسل کرنا ہے، بیچ میں کوئی ناغہ نہیں کرنا۔ اگر ناغہ ہو گیا تو آپ کا اس وظیفے کا اثر ختم ہو جائے گا، فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ نے مسلسل 40 دن اس عمل کو کرنا ہے، اور کوئی ناغہ ہو گیا خدا نخواستہ تو آپ نے پہلے دن سے اس عمل کو دوبارہ شروع کرنا ہے۔ آپ نے اس بات کو غور سے سننا ہے۔ یہ بات آپ نے یہ نہ ہو کہ آپ وظیفہ دے کے چلے جائیں، بعد میں یہ بات نہ سنیں تو بہت دکھ ہوگا، کیونکہ یہ بات بہت لازمی ہے اس وظیفے کے لیے کہ آپ نے مسلسل کرنا ہے۔ یہ اس کی تھوڑی سخت شرط ہے، لیکن انشاءاللہ آپ 5 سے 10 دن کر لیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ دوسری بات آپ میں کہہ دوں کہ جو ہماری بہنیں ہیں ان کے خاص ایام ہوتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ بھی 40 دن مسلسل کریں گے، لیکن خاص ایام میں وہ نہیں کریں گے۔ جیسے نمازیں نہیں پڑھتی، اسی طرح یہ وظیفہ بھی نہیں کریں گے۔ اور آپ کو میں بتا دوں کہ مثال کے طور پر آپ نے 10 دن یہ وظیفہ کر لیا، اس کے بعد آپ کے خاص ایام آگے، 5 دن آپ کے خاص ایام چلے، اس کے بعد آپ نے پھر اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ مثال کے طور پر 5 دن تو خاص ایام کے گزر گئے، 10 دن پہلے گزر گئے تھے، 15 دن گزر گئے، 16ویں دن آپ نے اس عمل کو پھر کرنا ہے، کیونکہ 16ویں دن آپ کی پاکی کا دن ہوگا۔ تو جب آپ 16ویں دن اس عمل کو کریں گے تو آپ کا وہ 11واں دن شمار ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے ناپاکی کے دنوں میں اس عمل کو نہیں کرنا۔ تو یہ چھوٹا سا وظیفہ تھا، ویڈیو لمبی ہوگی لیکن اس کو غور سے سنیں، آپ اس وظیفے کو غور سے سمجھیں۔ اگر بات کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں، اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو کمنٹ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں، رابطہ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ کسی بات کا کوئی بھی آپ کو کوئی بھی جگہ سے کچھ سمجھ نہ آیا ہو تو آپ رابطہ کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو جس طریقے سے بتایا ہے اس طریقے سے پڑھیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کی شادی وہیں پہ ہی ہوگی جہاں آپ چاہتے ہیں۔ آخر میں ایک بات یہ بھی کرتا چلوں کہ جب آپ اس وظیفے کو کریں تو اس وقت آپ نے اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ یا اللہ، میں یہ اس عمل جو کر رہا ہوں یہ میں اس مقصد کے لیے کر رہا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی آپ کی پسند کی جگہ میں ہو جائے، تو اس پسند کی شادی کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے جب آپ وظیفہ کر رہے ہو، یعنی آپ وظیفہ کر رہے ہیں تو اس وقت آپ نے اپنے ذہن میں یہ بات بھی یاد رکھنی ہے کہ جس مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہو اس مقصد کو آپ اپنے ذہن میں دہراتے رہیں، یاد کرتے رہیں، اور یہ آپ نے مسلسل 40 دن کرنا ہے۔ اور آخری بات میں یہ کہتا چلوں کہ یقین کے ساتھ کریں، جتنا آپ کا یقین پختہ اور مضبوط ہوگا اتنی جلد آپ کو اس وظیفے کا فائدہ ہوگا۔ سامعین کرام، جس طریقے سے آپ کو یہ وظیفہ بتایا ہے اسی طریقے سے آپ اس عمل کو کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ خود اس کے نتائج دیکھ لیں گے۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔